Assalamu alaikum students. Today topic about the state of religion in pre-Islamic Arabia. Pre-Islamic Arabia यानी इस्लाम से कबल के जो अरब का माशरा था उसमें मजहब की क्या हैसियत थी उनके नज़दीक. The period in the Arabian history which preceded the birth of Islam is known as the time of ignorance. अरब हिस्ट्री में ये जो वक्त था मतलब प्री इस्लामिक हिस्ट्री में इसमें इस्लाम की वलादत से कबल का ये दौर जाहलियत का दौर माना जाता था. जजिंग बाय द बिलीव्स एंड द प्रैक्टिसेस ऑफ द पैगन अरब्स, और वो लोग जो हैं काफिर अरबों के तरीक़ार अकायद को देखते थे. इट अपीयर्स दैट इट वाज अ मोस्ट अप्रोप्रिएट नेम. तो इस क्योंकि वहाँ काफिर अरब के तरीक़ेकार और अकायद देखे जाते थे ज़्यादातर अरब की हिस्ट्री में, इस्लाम से कबल की जो अरब की हिस्ट्री थी उसमें, तो इस लिहाज से ये नाम बहुत मुनासिब लगता है कि जाहलियत का दौर, टाइम्स ऑफ इग्नोरेंस यानी जाहलियत का दौर. द अरब्स वर द डिवोट्स ऑफ अ वैरायटी ऑफ रिलीजन्स विच कैन बी क्लासिफाइड इनटू द फॉलोइंग कैटेगरीज. The Arabs were the devoted. अरब जो थे वो अकीदत मंद थे. ऑफ अ वैरायटी ऑफ रिलीजन्स, मुतअद्दिद मज़ाहब के. विच कैन बी क्लासिफाइड इनटू द फॉलोइंग कैटेगरीज, जो अरब में मुतअद्दिद मज़ाहब थे तो उसकी दर्जेल जो इक़साम हैं उसमें दर्जा बंदी कर दी गई है. सबसे पहले है आइडियल वर्शिपर्स और पॉलीथेस्ट, यानी पॉलीथेस्ट कहते हैं मुशरिकीन को, आइडियल वर्शिपर्स बुतों के पुजारी लोग. मोस्ट ऑफ द अरब्स वर आइडलर्स. मोस्ट ऑफ द अरब्स वर आइडोलेटर्स, यानी बुतों के पुजारी बहुत सारे अरब के लोग थे. द वर्शिप्ड न्यूमरस आइडल्स, वो मुतअद्दिद बुतों की पूजा करते थे. एंड ईच ट्राइब हैड इट्स ओन आइडल और आइडल्स एंड फेटिश, और इनकी बहुत सारी बाजियां भी थीं, बुत भी थे, उनके बुतों की बीवियां भी, ऐसे उन्होंने बहुत सारे ना कबीलों ने अपने लिहाज से अपने अपने बुत रखे हुए थे. दे हैड टर्न द काबा इन मक्का, जब उन्होंने मक्का की तरफ रुख किया. विच अकॉर्डिंग टू ट्रेडिशन, रवायात से हमें ये बात पता चलती है, जब उन्होंने मक्का की तरफ रुख किया, हैड बीन बिल्ड बाय द प्रॉफिट इब्राहिम एंड हिज सन, हजरत इब्राहिम और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने जब मक्का की तरफ रुख किया रवायत के मुताबिक. एंड वाज डेडिकेटेड बाय देम टू द सर्विस ऑफ वन गॉड, कि उन्होंने फिर इस बात को जहन में लाए कि हम लोग अल्लाह की खिदमत के लिए यहाँ एक घर बनाते हैं. इनटू अ हैथन पैंथियन हाउसिंग 360 आइडल्स ऑफ स्टोन एंड वुड. तो उसमें उन लोगों ने, अरब के जो पुजारी लोग थे उन लोगों ने अरब काबा के अंदर 360 बुत जो है वो लकड़ी और पत्थर के बने हुए थे, जो कि तो उनको काबा को उसका रिहायशी घर बना दिया, यानी उसकी रिहायशगाह बना दिया. एथिस्ट यानी मुल्हिद लोग जो हैं उसके बारे में, दिस ग्रुप वाज कंपोज्ड ऑफ द मटेरियलिस्ट एंड बिलीव दैट द वर्ल्ड वाज एटर्नल. ये ग्रुप जो है वो मादा परस्तों पर मुश्तमिल है, और वो लोग इसे, यानी ये जो दुनिया है, क्योंकि ये आर्जी दुनिया है, लेकिन वो मादा परस्त लोग जो हैं इसको अबदी दुनिया तस्वुर करते थे. जिंदीक्स थर्ड पॉइंट है, मतलब जो मजहब था जिंदीक. देयर वर इन्फ्लुएंस्ड बाय द पर्शियन डॉक्ट्राइन ऑफ डुअलिज्म इन नेचर. फारसी अकायद से मुतासिर जो लोग थे वो फितरत में दोहरे इज़्म के से भी मुतासिर थे. दे बिलीव डैट देयर वर टू गॉड्स, और वो इस बात पर एतमाद रखते थे कि उनके दो खुदा हैं. तो क्योंकि वो लोग हैं जो मानते थे कि सच्चाई का खुदा अलग है, बुराई का खुदा अलग है, रोशनी का खुदा अलग है, डार्कनेस अंधेरे का खुदा अलग है. बोथ वर लॉक्ड अप इन एन अनएंडिंग स्ट्रगल फॉर सुप्रीमेसी, कि ये एक ऐसी स्ट्रगल थी कि जो कि ख़त्म ही नहीं हो सकती थी. तो उन लोगों ने हर चीज़ के लिए दो खुदा रखे हुए थे.
کہ وہ اس بات کا عقیدہ رکھتے تھے کہ ان کے دو خدا ہیں. تو آپ لوگ یہاں تک ڈیولیزم ان نیچر تک کر کے آگے یہ بھی کر سکتے ہیں. دے بلیو ڈیٹ ٹو گوڈس یعنی وہ دو خداؤں پر یقین رکھتے ہیں. باقی آپ لوگ جو ہیں وہ اسکپ کر دیں. سیبنس دے ورشپ دی اسٹارز. یہ لوگ سیبنس جو تھے وہ ستاروں کی پوجا کرتے تھے, ستاروں کے پجاری تھے. جیوز یہودی وین دی رومن ڈسٹرائڈ جیروشلم ان AD 70, جب رومن کے جو لوگ تھے انہوں نے 70 عیسوی میں یروشلم کو تباہ کیا. اینڈ ڈروو دی جوز آؤٹ آف پیلسٹائن اینڈ سائریا. تو ان لوگوں کو یعنی جو یہودی لوگ تھے ان لوگوں کو شام اور فلسطین سے نکال دیا گیا. مینی آف دیم فاؤنڈیڈ نیو ہومز ان حجاز ان عربیہ. اور بہت سے لوگ جو تھے انہوں نے حجاز میں, عرب کا جو حجاز علاقہ تھا اس میں نئے مکان ڈھونڈ لیے. انڈر دیئر انفلوئنس, اس اثر و رسوخ کے تحت, یعنی کیونکہ وہاں یہودی لوگ آباد ہو گئے تھے اس لیے ان کے اثر و رسوخ کے تحت مینی عربs آلسو بیکیم کنورٹ ٹو جوڈیزم. تو بہت سارے عرب کے جو لوگ تھے انہوں نے اپنا مذہب تبدیل کر کے یہودیت کو اختیار کیا. دیئر اسٹرانگ سینٹرز ور دی ٹاؤنز آف یثرب. تو ان کے مضبوط جو علاقے تھے, مراکز تھے, یثرب, خیبر, فدق اینڈ ام القریٰ. اور ام القریٰ, یہ ام القریٰ مکہ کو ہی کہتے ہیں. تو یہ علاقے تھے, یہ قصبے تھے جن کو ان لوگوں نے اپنا مضبوط مرکز بنا لیا. کرسچنز عیسائی, دی رومن ہیڈ کنورٹیڈ دی نارتھن عربین ٹرائب آف غسان ٹو کرسچینٹی. شمالی عرب کا ایک قبیلہ تھا غسان, اس نے اس کو رومن جو لوگ تھے ان لوگوں نے عیسائیت میں اس سے تبدیل کر دیا. سم کلینز آف غسان ہیڈ مائگریٹڈ ٹو اینڈ ہیڈ سیٹلڈ ان حجاز. کچھ قبیلے جو تھے غسان کے, کچھ لوگ جو تھے انہوں نے ہجرت کی اور وہ حجاز میں سیٹل ہو گئے. دیئر اسٹرانگ سینٹر واز دی ٹاؤن آف نجران. اور ان کا مضبوط مرکز نجران کا قصبہ تھا, کیونکہ جوز کا جو مضبوط مراکز تھے وہ یثرب, خیبر, فدق اور ام القریٰ تھے, جبکہ یہاں کرسچنز میں ان کا جو مضبوط مرکز تھا وہ نجران کا قصبہ تھا. مونوتھیسٹ توحید پرست لوگ. دیئر واز اے اسمال گروپ آف مونوتھیسٹ پریزنٹ ان عربیہ آن دی ایو آف دی رائز آف اسلام. اسلام کے عروج کے وقت عرب میں توحید پرستوں کا ایک بہت چھوٹا گروپ موجود تھا. اٹس ممبر ڈڈ ناٹ ورشپ آئیڈلز. اس کے جو ارکان تھے اس گروپ کے وہ نہ تو بتوں کی پوجا کرتے تھے. اینڈ دے ور دی فالوورز آف دی پروفٹ ابراہیم. اور وہ حضرت ابراہیم کو ماننے والے تھے, ان کی پیروی کرنے والے تھے. دی ممبرز آف دی فیملیز آف محمد پیس بی اپون ہم. اور وہ جو ممبرز تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے تھے. دی فیوچر پروفٹ پیس بی اپون ہم, جو کہ آئندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پیغمبر بننے والے تھے, تو ان کے بھی وہ ممبر تھے. اینڈ علی ابن ابی طالب دی فیوچر خلیفہ, جو کہ فیوچر کے خلیفہ تھے, خلافت راشدہ, کیونکہ 4 خلفائے راشدین تھے. تو علی بن ابی طالب جو کہ چوتھے خلیفہ تھے, جو کہ فیوچر میں بننے تھے. دی موسٹ ممبر آف دی کلین آف دیئر کلین. اور بہت سارے دوسرے ممبر بھی اسی قبیلے سے, اسی خاندان سے تعلق رکھتے تھے. دی بنو ہاشم, جس کا نام بنو ہاشم تھا, بلونگ ٹو دس گروپ. بنو ہاشم کا تعلق بھی اسی گروپ سے تھا, کیونکہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو ماننے والے تھے, کسی کی پوجا نہیں کرتے تھے, صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری نبی مانتے تھے. اور پچھلے انبیاء جو ہیں, پچھلی کتابیں جو ہیں, ان سب پر ایمان رکھنے والے تھے, اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے والے تھے, اور حضرت ابراہیم کے پیروکار تھے.